बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मोहतरम नाजरीन व सामीन, आप सुन रहे हैं देवता। तो आइए बढ़ते हैं कहानी की जानिब। सब यही समझ रहे थे कि शेख जवाद एडम को किसी दुश्मन ख्याल ख्वानी करने वाले ने खुदकशी पर मजबूर किया है। इस सिलसिले में मंडोला खामोश था। वो यही चाहता था कि जवाद एडम की मौत का इल्ज़ाम किसी नामालूम ख्याल ख्वानी करने वाले पर आए और आइंदा अल्पा और टेरी की कोशिशों से शायद ये इंकशाफ हो कि जमीला के साथ वाकई कोई टेलीपैथी जानने वाला है। अल्पा पहली बार टेरी एडम के ज़रिए शाह और पर्सनल सेक्रेटरी के दिमागों में आई, फिर रईसुल कबीर और उसके सेक्रेटरी के दिमागों में जगह बनाई। उनके ज़रिए जमीला के तीनों भाइयों के पते और फ़ोन नंबर मालूम किए। वहाँ जो यहूदी पहले थे वो मेरी कोशिशों से मारे गए थे या गिरफ्तार हो गए थे। अल्पा ने वहाँ किसी एक मुसलमान औरत को और टेरी ने एक मुसलमान मर्द को अपना मामूल और ताबेदार बनाया। फिर उनके ज़रिए तीनों भाइयों से फ़ोन पर राबता किया। अल्पा ने कहा, तुम हमारी मदद के बगैर कभी जमीला तक नहीं पहुँच सकोगे। रग़बतुल्लाह ने पूछा, क्या हमें जमीला तक पहुँचाने के लिए कोई सौदा करना चाहती हो? सौदा तो हर मामले में होता है, लेकिन हम तुमसे रकम या ज़मीन या जायदाद नहीं लेना चाहेंगे। बात इतनी सी है कि तुम हमारे काम आओ, हम तुम्हारे काम आएंगे। ये बताओ, हम तुम्हारे किस तरह काम आ सकते हैं? जमीला चाहती है कि वहाँ दौलतमंद ऐश ना करें। एक ऐश करने वाले को वो जिंदा कब्र में सुला रही है। तुम तीनों भाई वहाँ के तमाम अमीर और कबीर लोगों से वादा करो कि जमीला को ख़त्म कर दिया जाएगा। शाह के मसाहबों की भी हिमायत हासिल करो और रईसुल कबीर के महल को फिर से आबाद करो। आइंदा उसे सोने के लिए कब्र में जाने ना दो। अज़मतुल्लाह ने कहा, तुम्हारी बात समझ में आ रही है। अगर हम जमीला के मंसूबे के ख़िलाफ़ अमल करेंगे तो वो हमारे मुकाबले पर आएगी, लेकिन सुना है कि वो कुछ पुरस्रार उलूम की हामिल है। हम भी टेलीपैथी जानते हैं। जमीला के तमाम तलिस्मात का तोड़ करेंगे। क्या वाकई तुम टेलीपैथी जानती हो? क्या इसका सबूत पेश कर सकती हो? हाँ, इस वक्त मैं तुमसे बहुत दूर हूँ, इतनी दूर कि इस फ़ोन के बगैर हमारी आवाज़ एक दूसरे तक नहीं पहुँच सकती और ना ही हम एक दूसरे को देख सकते हैं। लेकिन मैं तुम्हारे दिमाग के अंदर हूँ। तुम अभी अपनी रिवॉल्वर के चैम्बर में गोलियां भर रहे हो। अब ये 5वीं गोली चैम्बर में डाल रहे हो। मैं तुम्हें मजबूर कर दूंगी कि तुम इस चैम्बर को फिर खाली कर दो। वो हंसते हुए बोला, ये क्या मजाक है? मैं जमीला के लिए इसे लोड कर रहा हूँ, फिर खाली क्यों करूँगा? दूसरे ही लम्हे में उसने चैम्बर से गोलियां सेंटर टेबल पर उलटकर उसे खाली कर दिया। अल्पा ने कहा, अब तुम अपनी इस हमाकत पर खुद को तमाचा मारोगे। वो ऐसा नहीं करना चाहता था, लेकिन उसने बेख्तियार खुद को तमाचा मारा। वह बोली, तुमने रिसीवर का फ़ोन नहीं उठाया है। रिसीवर तुम्हारे छोटे भाई के हाथ में है और तुम तीनों फ़ोन के स्पीकर से मेरी आवाज़ें सुन रहे हो। तीनों ने तस्लीम किया कि वो टेलीपैथी जानती है। वो बोली, मेरा एक साथी है, वो भी ये इल्म जानता है। हम जमीला के तमाम पुरस्रार उलूम की ऐसी की तैसी कर देंगे। ये हमारी खुशकिस्मती है कि 2 टेलीपैथी जानने वाले हमारा साथ दे रहे हैं। अब हमें बताओ कि हमें क्या करना चाहिए। सबसे पहले तो हम ये चाहते हैं कि जब भी जमीला से सामना हो तो उसे जान से ना मारो। पहले उसे ज़ख्मी करो, क्योंकि वो बड़ा हसास ज़हन रखती है। हमारी ख्याल ख्वानी की लहरों को महसूस करते ही सांस रोक लेती है। ज़ख्मी होने के बाद वो ऐसा नहीं कर सकेगी। हम उसके दिमाग से ये भेद मालूम कर लेंगे कि वो खुद पुरस्रार उलूम जानती है या कुछ उलूम जानने वाले उसकी मदद कर रहे हैं, और अगर मदद कर रहे हैं तो वो कौन हैं और कहाँ पाए जा सकते हैं। जब हम ये तमाम मालूमात हासिल कर लेंगे तो तुम तीनों अपनी बेगैरत बहन को जान से मार सकोगे। हशमतुल्लाह ने कहा, यह अच्छी बात है कि उसके पीछे छुपे हुए दुश्मन भी जाहिर हो जाएंगे। बेशक तुम्हें ऐसी मालूमात हासिल करनी चाहिए। तुम जैसा कहोगी हम वैसा ही करेंगे। वो बोली, अभी तुम्हारे मुल्क में शाम का अंधेरा फैल रहा है। रईसुल कबीर रात के 9 बजे अपनी कब्र में सोने जाएगा। तुम तीनों अभी उसके पास जाओ और उसे कब्र में जाने ना दो। वो हमारी बात नहीं मानेगा। जमीला के तसव्वुर से ही दहशत ज़दा हो जाता है। जब हम उसके दिमाग में रहेंगे तो वो दहशत ज़दा होने के बावजूद हमारी मर्ज़ी के मुताबिक उसी तरह अमल करता रहेगा जैसा कि अभी तुमने बेख्तियार किया है। हाँ, फिर तो वो अपनी कब्र में नहीं जाएगा। जमीला उसे सज़ा देने महल में आएगी और तुम तीनों भाई उसे वहाँ चैलेंज करोगे कि आइंदा वो उसके जिस्म का कोई हिस्सा काट कर नहीं ले जा सकेगी। हम वहाँ के तमाम सिक्योरिटी गार्ड्स को तुम्हारा हुक्म मानने पर मजबूर कर देंगे। वैसे एक बात याद रखो, अपनी ज़ुबान से ये किसी के सामने ना कहो कि तुम्हें टेलीपैथी जानने वालों की मदद हासिल है।
تم شاہ سے بھی یہ کہو کہ اپنے باپ کی قاتل بہن کو قتل کر کے رئیس الکبیر کو اس بلا سے نجات دلا کر اس محل سے چلے جاؤ گے۔ وہ تینوں بھائی تمام ہدایات پر عمل کرنے کے لیے پوری طرح مسلح ہو کر اس محل کی سمت روانہ ہو گئے۔ داؤد منڈولا الپا اور ٹیری ایڈم کی مصروفیات کو دیکھ رہا تھا۔ اس نے تینوں کی لا علمی میں اپنے دونوں ماتحتوں مونیرو اور ٹیلبوٹ کو بھی رئیس الکبیر اور اس کے محل کے اہم افراد کے دماغوں میں پہنچا دیا۔ اس طرح خود منڈولا کو ملا کر 5 خیال خوانی کرنے والے رئیس الکبیر کے محل پر مسلط ہو گئے تاکہ اس بار جمیلہ محل میں داخل ہونے کے بعد کسی بھی طریقہ کار سے واپس نہ جا سکے۔ رئیس الکبیر اپنی زندگی میں کبھی سخت زمین پر نہیں سویا تھا۔ ایک رات بند قبر میں گزارتا رہا اور جاگتا رہا تھا۔ جب وہ اپنی محل کی خوابگاہ میں آ کر آرام دہ بستر پر لیٹا تو کمزوری اور بخار سے تھر تھر کانپ رہا تھا۔ محل کے 2 ڈاکٹروں اور نرسوں نے فوراً اسے اٹینڈ کیا، اس کے پینے کے لیے دوائیاں دیں، پھر نیند کا انجیکشن لگا دیا۔ وہ شام 5 بجے تک سوتا رہا۔ بیدار ہوا تو ایک ڈاکٹر نے اسے چیک کیا، پھر کہا ابھی ہلکا بخار ہے، اگر آپ حوصلہ کریں اور دہشت کو دل سے نکال دیں تو تندرست ہو جائیں گے۔ رات کی تاریکی پھیلتے ہی اطلاع ملی کہ جمیلہ کے 3 بھائی ملاقات کرنے آئے ہیں۔ رئیس نے سہم کر کہا وہ جمیلہ کے بھائی ہیں، ان کا راستہ نہ روکو، وہ ناراض ہو جائے گی، انہیں آنے دو۔ تینوں بھائیوں کو خوابگاہ میں پہنچایا گیا۔ رئیس نے انہیں دیکھتے ہی کہا میں بیمار ضرور ہوں مگر تمہاری بہن کی شرط پر عمل کرنے کے لیے مقررہ وقت پر قبر میں چلا جاؤں گا۔ میں ہر حال میں اس کے حکم کی تعمیل کرتا رہوں گا۔ حشمت اللہ نے کہا آپ ناحق خوف زدہ ہو رہے ہیں، جمیلہ اب ہماری بہن نہیں رہی، وہ ایسی دشمن ہے کہ ہم اسے جان سے مار کر ہی دم لیں گے۔ وہ انکار میں سر ہلا کر بولا ایسی باتیں زبان پر نہ لاؤ، وہ میری محسنہ ہے، وہ مجھے صرف 40 راتوں کی سزا دے کر زندگی بخش رہی ہے۔ اگر تم بہن کے دشمن ہو تو یہاں سے چلے جاؤ، میں اسے دشمنی نہیں کروں گا۔ رغبت اللہ نے کہا ہم یہاں سے جانے کے لیے نہیں آئے ہیں اور نہ ہی آپ کو آج رات قبر میں جانے دیں گے۔ ہم نے آپ کے پورے محل پر صرف اس وقت تک کے لیے قبضہ جما لیا ہے جب تک کہ جمیلہ کو گولی نہیں ماریں گے۔ اس نے ہمارے باپ کو بھی ہلاک کر دیا ہے، اس کی موت کے بعد آپ کو بھی اس کمینی سے ہمیشہ کے لیے نجات مل جائے گی۔ وہ تڑپ کر اٹھتے ہوئے بولا نہیں، میں اپنی قبر میں رات گزارنے جاؤں گا۔ وہ پھر بستر پر لیٹ کر بولا میں نہیں جاؤں گا، وہ موت ہے لیکن تم تینوں زندگی دینے والے فرشتے بن کر آئے ہو، اسے میری خوابگاہ میں آنے نہیں دو گے، اسے ضرور مار ڈالو گے۔ وہ تینوں مسکرانے لگے، سمجھ گئے کہ ان کے دوست خیال خوانی کرنے والوں نے رئیس الکبیر کے دماغ پر قبضہ جما لیا ہے۔ وہ اپنے سیکرٹری کو بلا کر بولا میں آج قبر میں نہیں جاؤں گا، یہ 3 بہادر جوان میری حفاظت کریں گے۔ محل کے سیکیورٹی افسران اور گارڈ سے کہو کہ ان جوانوں کے احکامات کی تعمیل ہوتی رہے۔ سیکرٹری چلا گیا۔ بڑے بھائی نے ڈاکٹر سے کہا اب اس محل میں تمہاری کوئی نرس تیمارداری کے لیے نہیں آئے گی، ان سب کو محل سے باہر جا کر چھٹی منانے کے لیے کہو، اس طرح جمیلہ کسی عورت کے بھیس میں یہاں نہیں آ سکے گی۔ وہ ہر پہلو سے محتاط تھے، اس رات جمیلہ کے چیلنج کو ناکام بنانے کی پوری تیاریوں میں مصروف تھے۔ اس وقت رئیس الکبیر کے لیے ٹرالی میں رات کا کھانا لایا گیا۔ وہ صبح سے بھوکا تھا، اپنی قبر سے واپس آتے ہی بخار میں مبتلا ہو گیا تھا، پھر شام تک سوتا رہا تھا۔ الپا نے منجلے بھائی کے دماغ میں آ کر کہا پہلے اس کا کھانا چیک کراؤ، وہ کھانوں کی کسی ڈش میں مضر دوا کی ملاوٹ کر سکتی ہے۔ عظمت اللہ نے ڈاکٹر سے کہا پہلے کھانے کو چیک کرو، ملازمین کو ان میں سے تھوڑا تھوڑا کھلاؤ، ہم اس بلا کی کوئی چال کامیاب ہونے نہیں دیں گے۔ 4 ملازموں کو بلایا گیا اور ان سے ہر ڈش کا تیسرا حصہ کھانے کو کہا گیا۔ وہ ٹرالی کے چاروں طرف کھڑے ہو کر حکم کی تعمیل کرنے لگے، ایک ایک ڈش اٹھا کر ایک الگ پلیٹ میں ڈال کر کھانے لگے۔ کھانا مضر نہیں تھا، کسی ڈش میں اور پانی وغیرہ میں کوئی ملاوٹ نہیں تھی۔ وہ تمام ملازمین کھانے کے بعد ایک طرف ہاتھ باندھے کھڑے رہے، ان کے دماغوں میں جھانکنے کی ضرورت نہیں پڑی کیونکہ سب کے سب نارمل تھے، کسی نے کمزوری یا بدمزگی محسوس نہیں کی تھی۔ وہ 15 منٹ تک کھڑے رہے، پھر انہیں جانے کی اجازت دے دی گئی۔ رئیس الکبیر نے مطمئن ہو کر کھانا شروع کرتے ہوئے کہا واقعی تم تینوں بھائی ہر پہلو سے محتاط ہو، مجھے یقین ہے کہ آج رات تمہارے ہاتھوں سے ہی وہ مرے گی۔ ڈاکٹر نے کہا اب ہمیں بھی علاج میں آسانی ہوگی، بلکہ علاج کی تو ضرورت ہی نہیں پڑے گی، اس بلا کی موت سے آپ کو ایک نئی زندگی ملے گی۔ رئیس نے تھوڑا سا کھانے کے بعد پانی کی بوتل اٹھائی، پھر ایک گلاس بھر کر پانی پینے لگا۔ آدھا گلاس پیتے ہی اس کا سر چکرانے لگا۔ ٹیری ایڈم اس کے اندر تھا، اس نے مزید پانی پینے سے اسے روک دیا۔
اس کی زبان سے بولا، اس گلاس کے پانی میں کچھ ہے۔ ڈاکٹر نے کہا، ابھی ہمارے سامنے ایک ملازم اسی بوتل سے پانی پی کر گیا ہے، پھر یہ نقصان دہ کیسے ہو سکتا ہے؟ میں پھر ان چاروں ملازمین کو بلاتا ہوں۔ مگر وہ بلانے کے لیے نہ جا سکا۔ رئیس بستر پر بیٹھے بیٹھے گر پڑا۔ اس نے لپک کر اپنے آقا کو چیک کیا۔ الپا بھی رئیس کے دماغ میں آ گئی تھی، لیکن اس کی کوئی دماغی سوچ پڑنے کے قابل نہیں رہی تھی۔ وہ بے ہوش ہو گیا تھا۔ یہ کیسے ہوا؟ حکم دیا گیا کہ چاروں ملازمین کو حاضر کیا جائے۔ 1 منٹ کے اندر 3 حاضر ہو گئے، چوتھا نہیں آیا۔ اسے تلاش کیا گیا مگر وہ محل میں نہیں تھا۔ کسی حد تک بات سمجھ میں آ گئی تھی کہ اسی نے بوتل سے پانی لے کر پینے کے دوران اس بوتل میں بے ہوشی کی دوا ڈال دی تھی اور ایک گلاس پانی پی کر ان سب کے سامنے ہاتھ باندھے 15 منٹ تک کھڑا رہا تھا۔ پھر جانے کی اجازت ملتے ہی محل کے باہر کہیں جا کر گم ہو گیا تھا۔ فون کی گھنٹی بجنے لگی۔ سیکرٹری نے ریسیور اٹھا کر سنا، پھر ایک بھائی کی طرف اسے بڑھاتے ہوئے بولا، یہ آپ کے لیے ہے، آپ کی بہن ہے۔ بڑے بھائی حشمت اللہ نے ریسیور اٹھا کر پوچھا، کون ہے؟ جمیلہ کی آواز آئی۔ آواز سے پہچان رہے ہو مگر یہ نہیں سمجھ پا رہے ہو کہ موت کس بہانے تم دونوں کو اسی محل میں لے گئی ہے؟ خنزیر کی بچی، ایک بار سامنے آ جا، پھر میں بتاؤں گا کہ موت کیسے آتی ہے۔ یہ تو میں بتا رہی ہوں، میں نے سب سے پہلے رئیس الکبیر کے دماغ کا دروازہ بند کیا ہے تاکہ تمہارے مددگار اس آقا کے دماغ میں رہ کر اس محل میں کوئی حکم صادر نہ کر سکیں۔ دوسرے خفیہ دروازوں سے میرے بہترین تربیت یافتہ گوریلے فائٹر محل میں گھس آئے ہیں۔ سنو، فائرنگ کی آوازیں سنو۔ فائرنگ کی آوازیں سنائی دینے لگیں۔ منڈولا، الپا اور ٹیری ایڈم بڑے بھائی کے دماغ میں رہ کر جمیلہ کی آوازیں سن رہے تھے۔ وہ کہہ رہی تھی، میں جانتی ہوں کہ لیڈی آئرن راڈ کی طرح تم بھی ٹیلیپیتھی جاننے والے سے مدد لے رہے ہو۔ میں ایسا کوئی علم نہیں جانتی۔ اس کے باوجود میرے جیالے فائٹر ان تمام ٹیلیپیتھی جاننے والوں کو یہاں سے بھگا دیں گے۔ چونکہ فائرنگ شروع ہو چکی تھی، اس لیے منڈولا اور چاروں خیال خوانی کرنے والے فوراً ہی ایک ایک مسلح گارڈ کے اندر جانے لگے۔ مقابلے پر فائرنگ کرنے والوں نے محل کے مختلف حصوں میں مورچے بنائے ہوئے تھے اور چھپ چھپ کر فائرنگ کر رہے تھے۔ وہ منڈولا سمیت 5 تھے، میں بھی تنہا نہیں تھا۔ میرے خاندان میں خیال خوانی کرنے والوں کی فوج تھی۔ وہ سب رئیس کے ہی ان سیکیورٹی گارڈز کے دماغوں پر قبضہ جمائے ہوئے تھے جن کے اندر یہودی خیال خوانی کرنے والے پہنچ نہیں پائے تھے۔ وہ 5 جس کے اندر پہنچ کر فائرنگ کراتے تھے، وہ فائرنگ کرنے والا مسلح گارڈ کسی نہ کسی کی گولی سے ہلاک ہو جاتا تھا۔ وہ تینوں بھائی اپنے اپنے ہتھیار سنبھال کر اس جنگ میں شریک ہو گئے تھے۔ رئیس الکبیر کے پاس کوئی بڑی فوج نہیں تھی۔ جو گارڈز تھے وہ لیڈی آئرن راڈ کے ساتھ بڑی تعداد میں ختم ہو چکے تھے۔ جو بچ گئے تھے وہ اب ختم ہو رہے تھے۔ منڈولا اور اس کے ساتھیوں نے دیکھا کہ کچھ ایسے فائٹرز ہیں جن کے دماغوں میں وہ نہیں جا سکتے، ایسے وقت وہ سانس روک لیتے ہیں۔ اس طرح ثابت ہو رہا تھا کہ جمیلہ کے پاس یوگا کے ماہر فائٹرز ہیں اور وہ ایسے تربیت یافتہ ہیں کہ ٹیلیپیتھی جاننے والوں کو بھی ناکامی کا منہ دکھاتے ہیں۔ تینوں بھائیوں کے ہاتھوں میں گولیاں لگیں، ان کے ہتھیار چھوٹ کر گر پڑے، پھر ان کے دونوں پیروں پر گولیاں برسنے لگیں۔ وہ زمین پر گر کر تڑپ رہے تھے، ان کے ہاتھ پاؤں چھلنی ہو رہے تھے۔ پھر ایک فائٹر نے کہا، ہمیں میڈم جمیلہ رازی کا حکم ہے کہ بھائیوں کو موت نہ دی جائے، چاروں ہاتھ پاؤں سے اپاہج بنا کر چھوڑ دیا جائے۔ پھر فائرنگ بند ہو گئی کیونکہ اب کوئی مقابلے پر نہیں رہا تھا۔ وہ محل پھر ایک بار ویران ہو گیا تھا۔ منڈولا اور اس کے ساتھیوں کے لیے وہاں رہ کر مزید تماشا دیکھنے کے لیے صرف 5 افراد باقی بچے تھے، ڈاکٹر، سیکرٹری اور وہ تینوں بھائی جو اپاہجوں کی طرح زمین پر پڑے ہوئے تھے۔ ان بھائیوں پر غشی طاری ہو رہی تھی۔ ایسے وقت انہوں نے دیکھا 4 افراد اپنے کاندھوں پر ایک جنازہ اٹھا کر لا رہے ہیں۔ انہوں نے جنازے کو خوابگاہ کے دروازے پر رکھا، پھر رئیس الکبیر کو بستر سے اٹھا کر جنازے میں ڈالنے لگے، حالانکہ وہ مردہ نہیں تھا، صرف بے ہوش تھا۔ فون کی گھنٹی بجنے لگی۔ سیکرٹری نے ریسیور اٹھا کر پوچھا، کون ہے؟ میں ہوں جمیلہ۔ تم دیکھ رہے ہو کہ میں اپنی زبان کی پابند ہوں۔ میں نے کہا تھا جب تک میری شرط پوری کرتا رہے گا اور 40 راتیں اپنی قبر میں گزارتا رہے گا تب تک میں اس کے جسم کو نقصان نہیں پہنچاؤں گی۔ آپ درست فرماتی ہیں، مگر یہاں ہمارے 4 بندے آقا کو جنازے میں لے جا رہے ہیں جبکہ وہ زندہ ہیں۔ میں جانتی ہوں وہ زندہ ہے اور شرط پوری کرنے کے لیے اپنی قبر میں جانا چاہتا تھا، مگر چند شیطانوں نے اس کے دماغ میں آ کر اسے زبردستی قبر میں جانے سے روکنا چاہا۔ جب میں نے دیکھا کہ وہ شرط پوری کرنے کے معاملے میں سچا ہے اور اسے جبراً روکا جا رہا ہے تو میں اس کے جسم کا کوئی حصہ نہیں کاٹ رہی ہوں۔ اس کے وعدے کے مطابق
उसे उसकी कब्र में पहुंचा रही हूं। टेरी एडम ने सेक्रेटरी की जुबान से कहा, जमीला, तुम्हारा एक्शन और स्टाइल हमें बहुत पसंद आ रहा है। हम हैरान हैं कि तुमने चंद योगा के माहिर जांबाजों की टीम बनाकर हम टेलीपैथी जानने वालों को अपने मकसद में कामयाब होने नहीं दिया। हम तुम्हारी जहानत और हिकमत अमली की कदर करते हैं और तुमसे दोस्ती करना चाहते हैं। पटड़ी ना बदलो, मेरे अपाहज भाइयों से दोस्ती रखो। मैं अपने मुल्क में किसी यहूदी को बर्दाश्त नहीं करूंगी। अगर तुम लोग यहाँ से ना गए तो मैं अपने जालों की टीम के साथ तिल अबीब पहुंचूंगी और वहां बताऊंगी कि ख्याल ख्वानी के तमाम हथकंडों को किस तरह नाकाम बनाकर खुफिया यहूदी तंजीम की जड़ों में घुसा जा सकता है। दूसरी तरफ से राबता ख़त्म हो गया। फिलहाल मंडोला को भी किसी नई प्लानिंग के लिए वापस जाना था और ये तय करना था कि उस बला को इसराइल जाने पर मजबूर किया जाए या कोई और रास्ता इख्तियार किया जाए। अकल समझा रही थी कि जो यहाँ काबू में नहीं आ रही है वो इसराइल पहुंचकर वहाँ की तमाम अहम तंसीबात वगैरह को नुकसान पहुंचा सकती है और उनके लिए तरह तरह के मसाइल पैदा कर सकती है। लिहाजा किसी बीमारी को अपने जिस्म में और किसी मसले को अपने मुल्क में नहीं आने देना चाहिए। बाद में टूटने से बेहतर है कि अभी झुक जाओ। जो झुकते हैं वो टूटते नहीं हैं। उसने जाने से पहले सेक्रेटरी के जरिए वो मंजर देखा जो कभी दुनिया वालों ने ना देखा होगा। जिंदा इंसान कभी जनाजे में सफ़र नहीं करता, रईसुल कबीर कर रहा था। जिंदा इंसान कभी कब्र में नहीं सोता, वो सोने जा रहा था। तकरीबन 1 घंटे बाद बेहोशी ख़त्म हुई। उसने आहिस्ता आहिस्ता आंखें खोलकर खुद को कब्र में देखा तो खौफ तारी नहीं हुआ। उसने दिल में कहा, खुदा का शुक्र है कि मैं उसकी शर्त पूरी कर रहा हूँ और मेरा जिस्म सलामत है। पहले यहूदा गिल जहन्नम में गया, फिर उसकी मकार भतीजी भी वहीं पहुंच गई। वो बेशक व शुबा जुराइम की दुनिया में ऐसी मक्कार थी कि मर्दों को उंगलियों पर नचाती थी। पाशा जैसे पहाड़ पर चढ़कर बैठी हुई थी, मगर शितारा ने कसम खाई थी कि पारस को कत्ल करने वाले यहूदी अब कश्मीर में नहीं रहेंगे। इसलिए उसने यहूदा गिल की भतीजी अरीना को भी खुदकशी पर मजबूर कर दिया था। पुलिस वाले उस होटल में पहुंचे तो एक हिप्पी की लाश पड़ी हुई थी। अरीना ने खुद को गोली मार ली थी और पाशा जख्मी हालत में पड़ा हुआ था। उसे भी शितारा ने अरीना के पिस्तौल से जख्मी किया था। आइंदा उसे अपना ताबेदार बनाकर रखना चाहती थी, अगरचे पारस की मौत ने उसे सदमात से चूर कर दिया था। उसने दाई माँ की पहनाई हुई चूड़ियाँ फिर से तोड़ दी थीं, फिर से बेवा बन गई थी, मगर इस बार सोच रही थी कि पारस की लाश को अब किसी मुर्दा खाने में रहने नहीं देगी, उसे बाबा साहब के इदारे में पहुंचाएगी। उसने पुलिस ऑफिसर के अंदर आकर कहा, मैं पूजा बोल रही हूँ, ये किसी हिप्पी की नहीं, फरहाद के बेटे की लाश है और इसका पोस्टमार्टम ना करो। वो बोला, मैं तो हुक्म का बंदा हूँ, मैं इनकार नहीं करूँगा, मगर बड़े अफसरान को इसकी पोस्टमार्टम से बाज नहीं रख सकूँगा। फिक्र ना करो, मैं बड़े अफसरान से भी खुद निमट लूँगी। 2 सिपाही उस हिप्पी की लाश को उठाकर ले जा रहे थे। ऐसे वक्त उसके सर से विग उतर गई। एक सिपाही ने उसकी दाढ़ी नोच कर एक कपड़े से उसके चेहरे को पोंछते हुए इंस्पेक्टर से कहा, सर ये तो हिप्पी नहीं, कोई बहरूपिया है। इंस्पेक्टर ने करीब आकर देखा, फिर कहा, ये तो अमरीकी सफ़ीर का एक एजेंट जॉन विलियम है। मिस पूजा, आप इसे पारस कह रही हैं? शितारा ने कहा, यह पारस ही है। मास्क मेकअप के जरिए जॉन विलियम बना हुआ है, इसका मास्क उतारो। लाश की गर्दन पर मास्क का जोड़ तलाश किया गया, लेकिन मास्क नहीं था, वो जॉन विलियम का असली चेहरा था। शितारा ने एक प्लास्टिक सर्जरी के माहिर को उस होटल की तरफ दौड़ाया। वो माहिर बेख्तियार अपनी गाड़ी ड्राइव करता हुआ वहां पहुंचा। उसने जॉन विलियम के चेहरे का अच्छी तरह मुआयना किया, फिर कहा, यह असली चेहरा है, इस पर किसी ने प्लास्टिक सर्जरी नहीं की है। शितारा खुशी से चीख पड़ी। दिमागी तौर पर हाजिर होकर दाई माँ से लिपट कर बोली, वो जिंदा है, मेरा मक्कार जिंदा है, वो मरने वाला एक अमरीकी है। माँ जी, मुझे चूड़ियाँ पहनाओ। दाई माँ ने अपनी पेशानी पर हाथ मार कर कहा, मैं तुझे नॉर्मल समझूं या पागल? मैं चूड़ियाँ पहनाती जाती हूँ और तू सोग मनाने के लिए उन्हें तोड़ती जाती है। अब मैं चूड़ियों की पूरी दुकान उठा लाऊंगी, फिर जब चाहे तोड़ती रहना, जब चाहे नई पहनती रहना। वो हंसती खिलखिलाती हुई पूजा के पास आई। वो अपने कमरे में थी। अपने अंदर उसकी हंसी सुनकर बोली, दीदी तुम किस बात पर हंस रही हो? हंसी किसी खुशी की बात पर या किसी लतीफ़े को सुनकर आती है। ये मेरा यार, मेरा पारस बड़ा वो है, कभी रुलाता है, कभी हंसाता है। जो तुम्हारे पास डाइनिंग हॉल में हिप्पी बनकर आया था वो पारस नहीं था, वो एक अमरीकी एजेंट था। मैं अच्छी तरह तस्दीक कर चुकी हूँ।
دیدی یہ واقعی خوشی کی بات ہے، لیکن آپ کا وہ محبوب بہت جلد آپ کو پاگل بنا دے گا۔ میں آپ سے چھوٹی ہوں، آپ کے سامنے نا تجربہ کار ہوں، پھر بھی عقل کی بات سمجھاتی ہوں، اس سے دوستی کر لیں، اس کے ساتھ ساتھ رہ کر زندگی گزاریں۔ کبھی رونا اور کبھی ہنسنا آپ کو دماغی مریضہ بنا دے گا۔ پوجا، میرا دل اسے زندہ سلامت سمجھ کر تیزی سے دھڑک رہا ہے۔ کسی کو کھو کر پانے کے بعد ہی اس کی قدر معلوم ہوتی ہے۔ میں تمہارے مشورے پر عمل کروں گی، اس سے معافی مانگ کر دوستی کروں گی۔ دوستی نہیں، شادی۔ ہاں، شادی کروں گی، میں شادی کروں گی۔ تم کمرے سے نکلو، وہ اسی ہوٹل میں کہیں ہوگا، اسے تلاش کرو۔ اب میں پرفیوم استعمال نہیں کروں گی۔ دیکھیں میرے بدن سے تمہاری مہک پا کر وہ میرے قریب آئے گا یا مجھ سے کترائے گا۔ میں دونوں صورتوں میں اسے پہچاننے کی کوشش کروں گی۔ پوجا نے اس بار اپنے لباس پر خوشبو سپرے نہیں کی، یوں ہی کمرے سے نکل کر نیچے ڈائننگ ہال کی طرف جانے لگی۔ وہاں پارس ویٹنگ ہال میں آفرین کے ساتھ ایک صوفے پر بیٹھا پولیس والوں کی کارروائیاں دیکھ رہا تھا۔ آفرین نے گڑیا کو سینے سے لگا کر اسے دوپٹے سے ڈھانپ رکھا تھا۔ پارس نے کہا، آفرین گڑبڑ ہو گئی ہے، وہ لوگ ہپی کے چہرے کی صفائی کر رہے ہیں۔ ٹھہرو، میں آتا ہوں۔ وہ اپنی جگہ سے اٹھ کر ڈائننگ ہال کے دروازے پر آیا۔ اس ہال میں کسی کو جانے کی اجازت نہیں دی جا رہی تھی۔ اس نے وہیں سے دیکھا، ایک شخص تیزی سے چلتا ہوا آیا۔ سپاہیوں نے اسے بھی روکا۔ انسپکٹر نے کہا، ان صاحب کو آنے دو، یہ پلاسٹک سرجری کے ماہر ہیں۔ اس ماہر کے پرکھنے سے پہلے ہی پارس نے سمجھ لیا کہ بھید کھل گیا ہے۔ اگر شیتارا اس ماہر کے دماغ میں موجود ہوگی تو معائنے کے بعد سمجھ لے گی کہ وہ نہ ہپی ہے اور نہ کرائے کا کوئی قاتل ہے۔ پارس بھی نہیں ہے، بلکہ ایک امریکی ایجنٹ جان ولیم ہے جو پوجا کی اصلیت معلوم کرنے کے لیے ڈائننگ ہال میں آیا تھا۔ پارس نے ایک لمبا چکر چلا کر اسے ہپی بننے پر آمادہ کیا تھا۔ امریکی ایجنٹ جان ولیم کے ایک ماتحت کو قابو میں کر کے اس کے متعلق معلومات حاصل کی تھیں۔ وہ امریکی سفیر کی آواز بنا کر فون پر بولا، تم بہت اچھے جا رہے ہو، جس لڑکی کو تم نے ڈائننگ ہال میں بلایا ہے وہ پوجا ہے، ٹیلیپیتھی جاننے والی شیتارا کی دست راست ہے۔ ابھی تم ہپی کے بھیس میں اس سے ملاقات کرو گے۔ وہ بھیس بدلنے کی وجہ پوچھے گی تو اس سے کہنا کہ تم کرائے کے قاتل ہو، ارینا نام کی ایک عورت کو قتل کرو گے تو تمہیں $1,00,000 ملیں گے۔ ایسا کہنے سے شیتارا تمہیں پارس سمجھ کر قریب آئے گی۔ تم اسے آسانی سے زخمی کر کے اپنے ہپنوٹائز کرنے والے کے ذریعے اس خیال خوانی کرنے والی کو اپنا تابعدار بنا لو گے۔ اتنی بڑی کامیابی کی بات سن کر جان ولیم کیسے جال میں نہ پھنستا۔ وہ پارس کے مشورے کے مطابق ہپی بن کر آیا اور مارا گیا۔ پارس نے آفرین کے پاس آ کر یہ باتیں بتائیں، پھر کہا، اس ہوٹل کو اب چھوڑنا ہوگا۔ اگر شیتارا اس پلاسٹک سرجری کے ماہر یا پولیس انسپکٹر کے اندر موجود ہے تو سمجھ لے گی کہ میں زندہ ہوں اور اسی ہوٹل میں پایا جا سکتا ہوں۔ وہ اٹھ کر بولی، تو پھر چلو، ہم کمرے سے اپنا ضروری سامان لے کر اس ہوٹل کو چھوڑیں گے۔ شیتارا کو یہ بھی معلوم ہو جائے گا کہ پولیس والوں نے ہوٹل میں سبھی کو چیک کیا ہے، صرف مجھے ذہنی مریضہ سمجھ کر چھوڑ دیا ہے، لیکن وہ نہیں چھوڑے گی، میرے اندر آنا چاہے گی۔ میں سمجھ رہا ہوں وہ تمہارے خیالات پڑھنے کے باوجود تمہیں ذہنی مریضہ ہی سمجھے گی اور میری اصلیت بھی معلوم نہیں کر سکے گی، لیکن کسی کو شبے کے تحت ہمارے چہروں کا میک اپ چیک کرا سکتی ہے، جیسا کہ ابھی جان ولیم کے ساتھ کرا رہی ہے۔ جیسا کہ میں پہلے بیان کر چکا ہوں کہ پارس اور آفرین نے اپنی آوازوں اور لہجوں کو بھی تبدیل کر لیا تھا تاکہ پاشا غیر معمولی سماعت کے ذریعے ان کا سراغ نہ لگا پائے۔ پارس اس وقت اس ہپی کی آواز اور لہجے میں بول رہا تھا، ایسے ہی وقت شیتارا پاشا کے پاس آ کر بول رہی تھی، میں نے غصے میں یہ سمجھ کر تمہیں زخمی کیا تھا کہ تم نے ہپی کے بھیس میں رہنے والے پارس کو مار ڈالا ہے، مگر وہ زندہ ہے۔ اگر تم غیر معمولی سماعت کے ذریعے اس کی آواز سن کر مجھے اس کے پاس پہنچاؤ گے تو میں تمہیں اپنا تابعدار نہیں بناؤں گی، تم پر تنویمی عمل نہیں کروں گی۔ پاشا کی مرہم پٹی ہو رہی تھی۔ وہ کبھی پارس کی اصل آواز اور کبھی ہپی کے بھیس میں رہنے والے کی آواز پر توجہ دینے لگا، تب اسے سنائی دیا۔ وہ ہپی کے بھیس میں رہنے والی آواز کسی سے کہہ رہی تھی، میں سمجھ رہا ہوں وہ تمہارے خیالات پڑھنے کے باوجود تمہیں ذہنی مریضہ ہی سمجھے گی۔ شیتارا پاشا کے اندر رہتے ہوئے یہ ساری باتیں سن رہی تھی۔ اس نے پوچھا، کیا اس ہوٹل میں وہی عورت ذہنی مریضہ ہے جس نے ایک بار پوجا کو سوئمنگ پول میں دھکا دیا تھا؟ پاشا کی سوچ نے کہا، میں نہیں جانتا کہ پوجا کو کس نے پول میں دھکا دیا تھا، مگر ایک ذہنی مریضہ ہمارے سامنے والے کمرے میں رہتی ہے اور ایک گڑیا کو سینے سے لگائے رکھتی ہے۔
पूजा शीतारा को पहले बता चुकी थी कि एक पागल औरत अपने सीने से एक गुड़िया को लगाए रखती है। उसने उसे पूल में धक्का दिया था। शीतारा ने खुश होकर कहा, तुमने सही रहनुमाई की है, अब मैं पारस तक पहुंच जाऊंगी। जाओ, इस खुशी में जल्दी तुम्हें आज़ाद कर दूंगी। वो पूजा के पास आकर बोली, रुक जाओ, डाइनिंग हॉल या ग्राउंड फ्लोर पर ना जाओ, पारस की निशानदेही हो चुकी है। उसे खूब सोच समझकर ट्रैप करना होगा। क्या वो इसी होटल में है? क्या तुम्हें पता है कि वो किस भेस में है? हाँ, जिस पागल औरत ने तुम्हें पूल में गिराया था और जिसके शौहर ने पूल में कूदकर तुम्हें पानी से बाहर लाना चाहा था, वही पारस है और वो दूसरी आफरीन है। वो मक्कारी से तुम्हें पानी में गिराकर तुम्हारे लिबास की खुशबू उड़ाकर तुम्हारी असलियत मालूम करना चाहता था। मैं इसलिए तुम्हें वहां जाने से रोक रही हूं। वो तुम्हें पूजा की हैसियत से पहचान चुका है। वो अपने कमरे की तरफ वापस जाते हुए बोली, दीदी अब आप क्या करेंगी? मैं अब तक जल्दबाजी और गुस्से के बायस नाकाम होती आई हूँ। अब बड़ी सहूलत से सोच समझकर कदम उठाऊंगी। तुम दिल्ली वापस आ जाओ। शीतारा होटल के मैनेजर के ख्यालात पढ़ने लगी। उसकी सोच से मालूम हुआ कि पारस वहाँ अजय कुमार के नाम से है। उसकी पत्नी ज़हनी मरीज़ा है। वो उसे रोज़ सुबह एक डॉक्टर के पास ले जाता है। फिर शीतारा ने पुलिस ऑफिसर को आफरीन की तरफ माइल किया। उसने पारस के पास आकर कहा, मैं आपकी धर्मपत्नी की मेडिकल रिपोर्ट देखना चाहता हूँ। पारस ने तमाम अहम कागजात पेश करते हुए कहा, आप ज़रूर देखें। वैसे हम होटल छोड़कर सुपोर जा रहे हैं क्योंकि यहाँ इलाज से कोई फ़ायदा नहीं हुआ है। शीतारा ने उस अफसर के ज़रिए मेडिकल रिपोर्ट पढ़ी, उस डॉक्टर का नाम और फ़ोन नंबर मालूम किया, फिर फ़ोन के ज़रिए राबता करके उसकी आवाज़ सुनी, फिर रिसीवर रखकर उसके ख्यालात पढ़ने लगी। डॉक्टर की सोच ने बताया कि वो ज़हनी मरीज़ा नहीं है, लेकिन अपनी बच्ची की मौत पर ज़हनी सदमा है। जब वो दूसरी बार माँ बनेगी और एक बच्चे को जन्म देकर उसे सीने से लगाएगी तो फिर गुड़िया को भूल जाएगी। दूसरा बच्चा उसे नॉर्मल बना देगा। ये बात समझ में आ गई कि पारस किसी अजय कुमार और उसकी पत्नी के कागजात हासिल करके सचमुच उन मियाँ बीवी का रोल अदा कर रहा है, इसलिए अब तक किसी को उन पर शुबा नहीं हुआ। उधर अफसर ने कागजात पढ़े और मुतमईन होकर शीतारा की मर्जी के मुताबिक उन्हें सुपोर जाने की इजाज़त दे दी। वो दोनों अपना सामान लेकर काउंटर पर आए और होटल का बिल अदा करने लगे। शीतारा अपने एक आलाकार को समझा रही थी कि उसे किस तरह अपना रोल प्ले करना है। होटल का मुलाजिम उनका सामान उठाकर एक टैक्सी में रख रहा था क्योंकि वो वहां से बस अड्डे की तरफ जाना चाहते थे, फिर बस के जरिए सुपोर रवाना होने वाले थे। होटल का बिल बनाने में देर हो रही थी। शीतारा ख्याल ख्वानी के जरिए हिसाब में 2 बार गड़बड़ कर चुकी थी। पारस ने आफरीन से कहा, तुम टैक्सी में जाकर बैठो, मैं अभी आ रहा हूँ। भाई मैनेजर साहब, 25-50 रुपये ज़्यादा ही ले लो, अब ये हिसाब ख़त्म करो। मैनेजर ने कहा, सॉरी सर, ज़्यादा लेना हमारे लिए टिप होगी या रिश्वत, और मैं ऐसी बातों के ख़िलाफ़ हूँ, बस अभी हिसाब हो जाएगा। आफरीन गुड़िया को सीने से लगाए होटल के बाहर आई। ड्राइवर ने टैक्सी की पिछली सीट का दरवाज़ा खोला। वो बैठ गई। उसी वक्त दूसरी तरफ का दरवाज़ा खोलकर एक शख्स आया, फिर रिवॉल्वर दिखाकर बोला, एक ज़रा आवाज़ निकालोगी तो इधर तुम्हें और उधर पारस को गोली मार दी जाएगी, मुंह बंद रखो। उसे कुछ सोचने समझने का मौका ही ना मिला। टैक्सी चल पड़ी थी और उसकी रफ्तार तेज़ होती जा रही थी। वो मौत से नहीं डरती थी, मगर यह धमकी असर कर गई थी कि मुंह खोलेगी तो सिर्फ उसे नहीं, पारस को भी गोली मार दी जाएगी, और वो नहीं चाहती थी कि उसका पारस ला इल्मी में मारा जाए। आखिर हिसाब मुकम्मल हुआ। उसने बिल अदा किया, फिर बाहर आकर देखा तो एक टैक्सी आकर खड़ी हो गई। ड्राइवर ने पूछा, साहब गाड़ी चाहिए? नहीं, यहाँ एक और टैक्सी थी, उसमें मेरी पत्नी थी, वो टैक्सी कहाँ है? साहब मैं तो अभी आ रहा हूँ, पता नहीं मुझसे पहले यहाँ किसकी टैक्सी थी। एक मुलाजिम ने होटल के अंदर आकर कहा, साहब आपका फ़ोन काउंटर पर है। वो समझ गया कि कोई गड़बड़ शुरू हो चुकी है और शायद फ़ोन इसी सिलसिले में है। वो तेज़ी से चलता हुआ काउंटर पर आया, फिर रिसीवर उठाकर बोला, यस, कौन है? किसी शख्स की आवाज़ सुनाई दी, आप मुझे नहीं जानते मिस्टर अजय कुमार, वैसे मैं भी आपके बारे में सिर्फ इतना जानता हूँ कि आप एक नहायत हसीन बीवी के मालिक हैं। जब से उसे देखा है रातों की नींद उड़ गई है। बकवास मत करो, फ़ौरन बताओ मेरी पत्नी कहाँ है। ये बताऊँगा तो मेरी आज की रात कैसे गुजरेगी? भाई हम इंसान रोटियाँ बांट कर खाते हैं, क्या हुस्नो शबाब को भी आपस में बांट नहीं सकते? पारस को गुस्से में आना चाहिए था,
लेकिन उसे बचपन ही से शदीद गुस्से में भी दिमाग को ठंडा रखने की तरबियत दी गई थी। वो एक गहरी सांस लेकर बोला, अच्छा तो तुम हिस्सेदारी चाहते हो, चलो पार्टनर बन जाओ, मुझे भी अपने पास बुलाओ, खूब गुजरेगी जो मिल बैठेंगे दीवाने दो। क्या मुझे गधा समझते हो कि अपनी पीठ पर तुम्हें सवार कराने के लिए बुलाऊंगा? बुलाना तो होगा, वरना उसे हाथ नहीं लगा सकोगे, और अगर हाथ लगाया तो बड़ी इबरतनाक मौत मरोगे। मैं कहीं पाया जाऊंगा तो तुम्हारे हाथों से ज़रूर मरूंगा। अगर अपनी प्यारी धर्म पत्नी से बात करना चाहते हो तो वहीं काउंटर के करीब रहो, वो यहाँ पहुंचेगी तो मैं उससे बात कराऊंगा। डॉक्टर मोहम्मद उनीब सलीमी के साथ मज़ीद अक़सात सुनने के लिए हमारे चैनल का सब्सक्राइबर बनें और साथ ही बेल आइकन को क्लिक करें ताकि आपको हर आने वाली नई वीडियो के मुतालिक नोटिफिकेशंस मिलती रहें। हमारी वीडियोस को लाइक और शेयर करें और हमें अपनी दुआओं में याद रखिएगा। ISI और पाक आर्मी जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। हम फिर मिलेंगे इंशाअल्लाह एक नई किस्त के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।